कभी मशरिक़ गुस्ता की ये सारी रियासत एक हुक्मरान अमीर तैमूर की बनाई गई सल्तनत में शामिल थी। इसे तैमूरी सल्तनत कहते थे। वहीं तैमूर जिसकी नस्ल से बाबर ने जन्म लिया था और हिंदुस्तान का पहला मुगल बादशाह बना, ये सल्तनत कैसे वजूद में आई और इसे कायम रखने वाला अमीर तैमूर कौन था। मैं हूं नवाज खान और सामिर खान व्लॉग की सीरीज अमीर तैमूर की दास्तान में हम आपको यही सब दिखा रहे हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें। आज से तकरीबन 800 साल पहले की बात है। चीन और सेंट्रल एशिया में एक बहुत बड़ी सल्तनत कायम थी जिसे चुगताई सल्तनत कहते थे। ये सल्तनत चंगेज खान ने अपने बेटे चुगताई खान को दी थी। इस सल्तनत का एक इलाका मावराए नहर कहलाता था। मावराउ नहर वो जगह है जहां आज उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, जनूबी किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान के इलाके मौजूद हैं। इसे अंग्रेजी में ट्रांसिस अक्सियाना भी कहा जाता है। इस इलाके का रिवायती दारुल हुकूमत समरकंद था। मावराउ नहर में वो मंगोल कबीले रहते थे जो चंगेज खान के कबीले का हिस्सा तो नहीं थे, लेकिन तुर्क जबान बोलने की वजह से इन्हें ततारी भी कहा जाता था। ये तुर्क जबान वाले मंगोल ततारी मुसलमान हो चुके थे और मकामी लोगों में घुल मिल गए थे। इन्हीं ततारियों में से एक कबीला था बरलास। ये कबीला मावराउ नहर के दारुल हुकूमत से 84 किलोमीटर दूर इस जगह रहता था जिसे पहले केश कहते थे और अब शहर सब्ज कहते हैं। 700 साल पहले के शहर सब्ज की हिफाजत का कोई खास इंतजाम मौजूद नहीं था। बस शहर के पास एक खंदक खुदी हुई थी और शहर के अंदर सारे मकामात लकड़ी और कच्ची ईंटों से बंधे थे। वजह इसकी ये थी कि बल्लास कबीले के मुताबिक मजबूत इमारतें और किले बुज़दिल लोग बनाते हैं और फिर उनके पीछे छुपकर रहते हैं, और वो जाहिर है खुद को बुज़दिल कहलवाना बिल्कुल नहीं समझते थे। तो शहर सब्ज के इन्हीं सादा से घरों के बीच एक घर में छोटा सा बगीचा था जो इसे बाकियों से अलग शान देता था। ये घर बल्लास कबीले के सरदार तरगाई बरलास का था। इसी घर में 9 अप्रैल 1336 को एक बच्चे ने जन्म लिया जिसका नाम शुजाउद्दीन तैमूर रखा गया। ये वही शुजाउद्दीन तैमूर है जिसे आज दुनिया अमीर तैमूर के नाम से जानती है। जब शुजाउद्दीन तैमूर ने पाँव चलना शुरू किया तो मंगोल रिवायत के मुताबिक इसे घुड़सवारी और तीरंदाजी की तरबियत दी गई। वो बचपन में लोमड़ियों और बटेरों का शिकार करता था। तैमूर और इसके दोस्त पत्थरों से छोटे छोटे किले बनाकर वहां फर्जी जंग लड़ते थे जिनमें हर बार तैमूर अपने दोस्तों का लीडर बनता था। तैमूर बचपन से ही संजीदा मिजाज का था। मुस्कुराना तो इसे आता ही नहीं था। वो हर वक्त इसी सोच में डूबा हुआ लगता था। तैमूर का वालिद तरगाई एक दरवेश मंश इंसान था। इसने पूरी जिंदगी सूफिया इकराम की सोबत में बसर की थी। तैमूर को भी सूफिया और दरवेशों की मोहब्बत अपने वालिद से विरसे में मिली थी। तैमूर ने ज़ैनुद्दीन नाम के एक बुजुर्ग दरवेश को अपना पीरो मुर्शिद भी तस्लीम कर लिया था। जब तैमूर जवान हुआ तो देखने वाले इसकी कद काट और ताकत पर रश करते थे। तैमूर चौड़े सीने और लंबे हाथ पांव वाला ताकतवर नौजवान था, लेकिन जवानी में भी वो हंसी मजाक से दूर रहता था। कहते हैं इसने सारी उम्र किसी लतीफ़े की दाद तक नहीं दी थी। तैमूर के बारे में ऐसा भी मशहूर है कि इसका बचपन और जवानी गुरबत में गुजरी थी, हत्ता कि तैमूर भेड़े चोरी करने पर मजबूर हो गया था। ये बात किस हद तक सच है हम नहीं कह सकते, लेकिन अगर ये मान भी लिया जाए कि तैमूर को अपने वालिद से ज़्यादा मालो दौलत विरसे में नहीं मिली बल्कि वो गुरबत आदमी था, फिर भी इसे एक ब्रेक थ्रू मिल गया था और ये ब्रेक थ्रू इसे दिया सरदार कर्जन ने। ये सरदार कर्जन कौन था? सरदार कर्जन एक तातारी सरदार था जिसे चुगताई सल्तनत ने मावराउ नहर में एक गवर्नर नियुक्त किया था, लेकिन कर्जन ने बगावत करके मावराउ नहर को आज़ाद करवा लिया। चुगताई सल्तनत के हुक्मरान गजान खान ने बगावत को चलने की कोशिश की, लेकिन वो कर्जन से जंग में मारा गया। गजान खान की मौत से चुगताई सल्तनत के टुकड़े हो गए और 2 बड़े आज़ाद इलाके वजूद में आए। एक मावराउ नहर जो अब खुद मुख्तार हो गया था और कर्जन इसका सरदार था। दूसरा आज़ाद इलाका या सल्तनत मंगोलिस्तान के नाम से वजूद में आई। इस सल्तनत
یعنی منگولستان کو ایک منگول شہزادے تغلق تیمور خان نے قائم کیا تھا، جو کہ خود بھی چنگیز خان کی ہی اولاد میں سے تھا۔ منگولستان کا لفظ مغول سے نکلا تھا، جو کہ منگول کی بگڑی ہوئی شکل تھی۔ اسی وجہ سے سینٹرل ایشیا کے حکمران مغول اور پھر مغل کہلانے لگے تھے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ امیر تیمور جو اصل میں تاتاری تھا، اس کی اولاد کو بھی بعد میں مغل کہا گیا، لیکن تاریخ کے مطابق امیر تیمور مغل نہیں بلکہ تاتاری تھا، کیونکہ مغل کا لفظ عام طور پر چنگیز خان کی اولاد کے لیے بولا جاتا ہے، تو اس لحاظ سے امیر نہ تو مغل تھا اور نہ ہی اس نے مغل کہلوانے کی کوشش کی، بلکہ مغلوں سے تو اس کی جنگیں چلتی رہتی تھیں۔ لیکن اس کے باوجود بعد میں امیر تیمور کی اولاد شاید اس لیے مغل مشہور ہوئی کیونکہ ایک تو ان سے رشتے ناتے چنگیز خان کی اولاد سے تھے، جیسے کہ ہندوستان کے پہلے مغل شہنشاہ ظہیر الدین بابر کا شجرہ نسب والد کی طرف سے امیر تیمور اور والدہ کی طرف سے چنگیز خان سے ملتا تھا۔ دوسری وجہ شاید یہ ہے کہ سینٹرل ایشیا سے باہر کی دنیا کے لیے مغل ہو یا تاتاری، دونوں تھے تو منگول ہی، چنانچہ ان دونوں گروپ میں زیادہ فرق نہیں تھا، مطلب ان دونوں گروپ میں زیادہ فرق نہیں کیا گیا اور جہاں جو نام مشہور ہوا اسے اپنا لیا گیا۔ تو اب صورتحال یہ تھی، ماوراء النہر یعنی تیمور کا وطن سردار کرزن کے کنٹرول میں تھا۔ اس علاقے کے سارے قبائلیوں کے سردار کے بیٹے کرزن کے دربار میں حاضری دیتے تھے۔ اسی دستور کے مطابق تیمور کو بھی یہ حاضری دینا پڑی۔ انہی حاضریوں کی بدولت تیمور نے اپنی قابلیت کے بدولت کرزن کا دل جیت لیا تھا۔ بعد میں اس نے اپنی پوتی سے امیر تیمور کی شادی کر دی، لیکن اس شادی کے بعد سردار کرزن زیادہ دیر تک زندہ نہیں رہ سکا۔ 1357 میں ایک روز وہ شکار پر نکلا اور واپس ہی نہیں لوٹا۔ اس کے دو دشمنوں نے اسے ٹھکانے لگا دیا تھا، لیکن سردار کرزن کی موت کے بعد اس کی جانشینی کا مسئلہ اٹھ کھڑا ہو گیا۔ ادھر تیمور کے والد کے انتقال کی وجہ سے قبیلہ برلاس کی سرداری کے معاملے کی وجہ سے تیمور کی اپنے چچا حاجی برلاس سے انبن ہو گئی تھی۔ اب ماوراء النہر پر کنٹرول کے لیے 3 طاقتور میدان میں تھے۔ ایک تو تھا امیر تیمور جس نے سردار کرزن کی پوتی سے شادی کی تھی، دوسرا شخص تیمور کا چچا حاجی برلاس تھا جو تیمور کے والد کی موت کے بعد قبیلے کی سرداری کا دعوے دار بھی تھا، اور تیسرا شخص تھا قبیلہ جلائر کا امیر بایزید۔ حاجی برلاس اور بایزید تو سمرقند جا پہنچے تھے اور حکمرانی کے لیے آپس میں جھگڑے شروع کر دیے تھے، لیکن ماوراء النہر کے پہاڑوں کے پار ایک چوتھا دعوے دار بھی تھا جو خاموشی سے حالات کا جائزہ لے رہا تھا۔ یہ دعوے دار تھا مغلستان کا حکمران تغلق تیمور خان۔ تغلق نے جب دیکھا کہ سردار کرزن کی موت کے بعد یہ حالات بے قابو ہو چکے ہیں تو اس نے علاقے پر حملہ کر دیا۔ تغلق نے امیر تیمور، حاجی برلاس اور بایزید کو حکم دیا کہ وہ اس کی خدمت میں حاضر ہو کر اطاعت قبول کر لیں۔ امیر تیمور نے اپنے مرشد کو خط لکھ کر پوچھا کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ مرشد نے جواب میں خط لکھا اور حضرت علی کریم اللہ کی ایک نصیحت کا حوالہ دیا۔ اسے نصیحت میں لکھا تھا کہ جب انسان مشکل میں ہو تو اسے خدا کی رحمت کی طرف بھاگنا چاہیے۔ چنانچہ مرشد نے تیمور کو نصیحت کی کہ تغلق تیمور خان کے سائے مہربانی میں چلے جاؤ اور اس کے ہاتھ سے تیر و کمان لے لو، یعنی جنگ کو روک دو۔ چنانچہ امیر تیمور نے اپنے مرشد کی نصیحت پر عمل کیا اور تغلق سے ملنے کا فیصلہ کیا، جبکہ سمرقند کے تخت کے باقی دونوں دعوے دار یعنی حاجی برلاس اور بایزید خراسان کی طرف روانہ ہو گئے۔ امیر تیمور نے پہلے تو تغلق کی فوج کے سرداروں سے رابطہ کیا اور انہیں تحفے دے کر اپنا دوست بنا لیا۔ پھر وہ تغلق کے دربار میں حاضر ہوا۔ امیر تیمور کی شاندار پرسنالٹی اور باتوں نے تغلق کو بھی متاثر کر لیا۔ وہ امیر تیمور کو اپنا وفادار سمجھنے لگا۔ دوستوں، امیر تیمور کی کہانی بہت بڑی ہے جسے ہم ایک ویلاگ میں نہیں بتا سکتے، تو باقی کی کہانی ہم آپ کو اگلے ویلاگ میں بتائیں گے۔ ہو سکتا ہے اس سیریز کی بہت سے ویلاگ بن جائیں، تو آپ دیکھتے رہیے ہمارا چینل سامر خان ویلاگ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، آپ کا دوست نواز خان۔